लेकिन दोस्तों इनसाइड भी मौजूद फखर में कुछ हमने मुबारक हो, पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद इस वजह से दे रहा हूं कि जनाब पाकिस्तान ने अब सही ट्रैक के ऊपर काम करने का आगाज़ कर दिया है। और ख़ास तौर पर यह डेवलपमेंट इस वजह से भी अहमियत की हामिल है कि पहली मरतबा पाकिस्तान ने अपने मादनी ज़खायर को ना सिर्फ एक्सप्लोर किया है बल्कि इसको रिफ़ाइन करने के लिए भी भिजवा दिया है। और ये मादनी ज़खायर वही हैं जो पाकिस्तान की किस्मत बदलने की सलाहियत रखते हैं, यानी नायाब मादनियात, जिन्हें रेयर अर्थ मिनरल्स कहा जाता है। खबर यह है कि पाकिस्तान ने नायाब मादनियात को निकालना शुरू कर दिया है और इन कामयाब धातुओं की पहली कंसाइनमेंट, जो कि तकरीबन 2 टन के करीब नायाब धातुओं पर मुश्तमिल है, उसे रिफाइन करने के लिए भिजवा भी दिया गया है, इस शर्त के साथ कि मुस्तकबिल के अंदर ये जो नायाब मादनियात हैं इनको पाकिस्तान के अंदर ही रिफाइन किया जाएगा और पाकिस्तान के अंदर एक स्टेट ऑफ द आर्ट रिफाइनरी कायम की जाएगी, ताकि जो नायाब मादनियात पाकिस्तान से निकलें वो पाकिस्तान में ही उनको रिफ़ाइन किया जाए और पाकिस्तान के अंदर ही उनको वैल्यू एडिशन करके मेड इन पाकिस्तान का ठप्पा लगाकर पूरी दुनिया में भिजवाया जाए। ये जो नायाब मादनियात पाकिस्तान की तरफ से खुद निकाली गई हैं, इनमें कॉपर, एंटीमोनी और न्यूडीमियम शामिल हैं और ये यकीनन एक बहुत इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त भी है और इसके कई इम्पॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक एस्पेक्ट्स भी हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल में ये सवाल बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि इन नायाब मादनियात को निकालने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कौन सी हिकमत अमली वज़ा कर रही है। ये सवाल भी अहमियत का हामिल है कि महज अमेरिका पर दारो मदार रखा जाएगा या दीगर ममालिक को भी इस अमल में शामिल किया जाएगा। ये मादनियात जो रिफाइनिंग के लिए भिजवाई गई हैं, आलमी मार्केट में इनकी वैल्यू क्या है और पाकिस्तान के पास इन मादनियात के ज़खायर कहाँ कहाँ पर मौजूद हैं, इसकी मजमूई मालियत कितनी है और ये मादनियात कहाँ से निकाली गई हैं, इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं और इन तमाम सवालात के जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 923338122280। ये बात तो सबको मालूम है कि पाकिस्तान ने ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं इनकी तलाश के लिए और इनको निकालने के लिए ना सिर्फ एक बहुत ही हैवी किस्म की इन्वेस्टमेंट की थी इन तमाम ज़खायर की तलाश के लिए, ख़ास तौर पर इस मकसद के लिए इंटरनेशनल लेवल के जो सर्वेयर्स थे उनको उनकी खिदमात हासिल की गई थी और उनकी मदद से पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो इलाके हैं, ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान, उसके साथ साथ बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, इसके मुख्तलिफ इलाकों के अंदर इन नायाब मादनियात की तलाश के लिए जो कोशिशें की गई थी, उन रिपोर्ट्स की रोशनी में इस बात का अंदाज़ा लगाया गया था कि पाकिस्तान के पास कम अज़ कम $60 ट्रिलियन की ये नायाब मादनियात मौजूद हैं और अगर ये नायाब मादनियात निकाल ली जाएं तो पाकिस्तान की किस्मत बदल जाएगी। अभी रिसेंटली जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमेरिका उन्होंने विज़िट किया था, तो वहाँ पर उनकी अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ भी एक मुलाकात हुई थी और इसकी एक तस्वीर बहुत वायरल है जिसके अंदर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के आर्मी चीफ डोनाल्ड ट्रंप को मादनियात से मुतल्लिक एक तोहफ़ा पेश कर रहे हैं और वो एक फ्रेम के अंदर मुख्तलिफ मादनियात वहाँ पर सजाई गई थी जो कि इस बात की तरफ इशारा कर रही थी कि पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है कि अमेरिका इस शोबे के अंदर आए और यहाँ पर आकर इस हवाले से इन्वेस्टमेंट करे। इस वक्त 4 ऐसे ममालिक हैं जिनके साथ पाकिस्तान की इन नायाब मादनियात की तलाश के लिए गुफ्तगू जारी है। उसमें से एक अमेरिका है, दूसरा चाइना, तीसरा उसके अंदर तुर्की और चौथा सऊदी अरेबिया। इन 4 ममालिक के साथ पाकिस्तान ने इन मादनियात को तलाश करने और इन मादनियात को रिफाइन करने के लिए पाकिस्तान में स्टेट ऑफ द आर्ट रिफाइनरी कायम करने के आइडिया को पिच किया है और पाकिस्तान ये चाहता है कि तमाम दोस्त ममालिक जो कि पाकिस्तान
पाकिस्तान के इस रीजन के अंदर मौजूद हैं और जो दीगर ममालिक में हैं, वो इस शोबे के अंदर आएँ और पाकिस्तान का हाथ बटाएं। अमेरिका ने इब्तदाई तौर पर इस हवाले से पेशरफ्त की है और पाकिस्तान के साथ एक $500 मिलियन का एक उन्होंने जो है वो MOU साइन किया है। और इस हवाले से अमेरिका की जो US स्ट्रेटेजिक मेटल्स कंपनी है उसने मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत भी किया है और इसके साथ साथ उन्हें कराची या गवादर ये 2 मुकामात तजवीज़ किए गए हैं कि वो यहाँ पर इन मादनियात को रिफ़ाइन करने के लिए एक रिफ़ाइनरी भी सेटअप करेंगे। और ये जो US स्ट्रेटेजिक मेटल्स है इसने इस मामले पर आमादगी का इजहार भी किया है और उनका ये कहना है कि हम इन मादनियात को एक्सप्लोर करने के साथ साथ यहाँ पर रिफाइनरी सेटअप भी लगाएंगे। अब दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आ जाता है चाइना का। चाइना ने पाकिस्तान को तजवीज़ पेश की थी कि वो इन रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से जहाँ जहाँ पर पाकिस्तान ने अपने जो ये जो सर्वेस किए हैं वहाँ पर जहाँ पर उनको इन मादनियात ज़खायर के ट्रेसेस मिले हैं उनको 4-5 ब्लॉक्स के अंदर तकसीम कर दे ताकि तमाम दोस्त ममालिक अपनी पसंद का जो भी सहूलत के मुताबिक ब्लॉक है उसको एक्वायर करें और वहाँ से जनाब वो अपने ये जो मादनियात हैं इनको निकालने के काम का आगाज़ करें। चाइना के लिए पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान के ब्लॉक को तजवीज़ किया है और चाइना के साथ भी इस हवाले से एक एग्रीमेंट नायाब मादनियात की तलाश और उसको रिफ़ाइन करने के लिए एग्रीमेंट तय पा गया है। दूसरा एस्पेक्ट आ जाता है कि चूँकि ज़्यादातर ये जो मादनियात हैं ये बलूचिस्तान में इनके शवाहिद पाए गए हैं और बलूचिस्तान में इस वक्त 2 ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जो कि माइनिंग के हवाले से गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। एक प्रोजेक्ट है सैंडिक का जिसको चाइनीज़ इस वक्त चला भी रहे हैं और चाइनीज़ वहाँ से तांबा और लोहा निकाल भी रहे हैं। इसके साथ साथ दूसरा प्रोजेक्ट है जिसको रिकॉर्डिक प्रोजेक्ट कहा जाता है और रिकॉर्डिक प्रोजेक्ट को होल्ड कर रही है इस वक्त बराक गोल्ड। बराक गोल्ड सऊदी अरेबिया के अंदर भी माइनिंग के शोबे से वाबस्ता है और वहाँ पर भी सऊदी अरब के लिए भी वो मुख्तलिफ मादनियात जिनमें ऑयल एंड गैस भी है उसको भी तलाश करने के लिए सऊदी अरेबिया के अंदर वो खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। बराक गोल्ड के ही कहने के ऊपर सऊदी अरेबिया ने रिकॉर्डिक प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का इरादा और ख्वाहिश जाहिर करते हुए पाकिस्तान से रिकॉर्डिक प्रोजेक्ट के लिए 20% शेयर्स का मुतालबा किया था और वो बातचीत अभी गुफ्तगू उसके ऊपर जारी है। और इस हवाले से बताया ये जा रहा है कि सऊदी क्राउन प्रिंस हिज एक्सीलेंसी जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब के दौरे पाकिस्तान के दौरान किसी तरह की कोई पेशरफ्त होगी। अलबत्ता गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है कि रिकॉर्डिक प्रोजेक्ट के अगले फेज़ में यानी रिकॉर्डिक पार्ट 2 के अंदर सऊदी अरेबिया को एक जो है ना अच्छी पार्टनरशिप उसके साथ डील की जाए और सऊदी अरेबिया को रिकॉर्डिक के अगले फेज़ के अंदर पार्टनरशिप के अंदर रखा जाए। अलबत्ता पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है कि सऊदी अरेबिया बलूचिस्तान के अंदर रेयर अर्थ मिनरल्स के शोबे में भी सरमायाकारी करे और अगर वो चाहे तो वो बराक गोल्ड के साथ मिलकर भी बलूचिस्तान के अंदर रेयर अर्थ मिनरल्स के लिए सरमायाकारी कर सकती है। इसके साथ साथ तुर्की ने भी पाकिस्तान के अंदर 2 ऐसे मुकामात हैं, बल्कि भी रिसेंटली एक बोली भी हुई थी जहां पर तुर्की ने $50 करोड़ देकर उस एक ब्लॉक को एक्वायर किया था और उनका ये मानना है कि वो यहाँ से ऑयल एंड गैस निकालेंगे और ऑयल एंड गैस के बाद ही अगले शोबे में यानी रेयर अर्थ मिनरल्स के अंदर वो इन्वेस्टमेंट करेंगे। अब सूरत हाल ये है कि एक जानिब रिकॉर्डिक की तरफ से ये ख्वाहिश का इजहार किया गया है कि अगले साल से रिकॉर्डिक की माइन से सोना और तांबा निकलना शुरू हो जाएगा और उसके बाद इस सोने और तांबे को वो मुंतकिल करेंगे अपने मुल्क में और वहाँ से वो रिफ़ाइन होकर उसकी जो प्राइसिंग है वो तय होगी और फिर पाकिस्तान का शेयर जो कि 50% बनता है वो पाकिस्तान को मुंतकिल कर दिया जाएगा। रिकॉर्डिक को चलाने वाली बराक गोल्ड की ये ख्वाहिश है कि उसको एक स्पेशल डेडिकेटेड रेल लिंक डेवलप करके दिया जाए जो कि इस एरिए से गुजरता हुआ उसको साहिल समंदर तक लेके जाए और साहिल समंदर से आगे वो जो है ना इस सामान को मुंतकिल कर सकें। अब ये जो खबर फाइनेंशियल टाइम्स के अंदर आई थी पिसनी के हवाले से वो भी इसी सिलसिले की कड़ी है। रिकॉर्डिक प्रोजेक्ट की तरफ से इस ख्वाहिश के इजहार के बाद
پاکستان کی طرف سے ایک ڈیڈیکیٹڈ ریل لنک کے حوالے سے بات بھی کی گئی تھی، اور اس بات کا ذکر ماضی میں کی جانے والی مختلف سٹڈیز، جب گوادر کو ڈیپ سی پورٹ بنانے کے لیے پاکستان کی طرف سے جو لوکیشن ہے اس کا تعین کیا جا رہا تھا، تو اس وقت پاکستان کو اس بات سے آگاہ کیا گیا تھا کہ پاکستان کے پاس پورٹس بنانے کے لیے خاص طور پر بلوچستان کے بارڈر میں چند ایسی پوٹینشیل لوکیشنز موجود ہیں جہاں پر ڈیپ سی پورٹس بنائی جا سکتی ہیں، اور وہاں پر 1 یا 2 ٹرمینلز لگائے جا سکتے ہیں تاکہ اس کی بنیاد کے اوپر جو بلوچستان سے یہ جو سمندری تجارت ہے اس کے راستے کو ہموار کیا جا سکے، اور پسنی اس حوالے سے ایک اہم ترین پوائنٹ کے طور پر اب سامنے آ رہا ہے۔ یہ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز سے کیا، کہ اس حوالے سے خبر ہے کہ پاکستان نے گزشتہ ماہ کے آخر میں یہ جو پہلی کھیپ ہے جس میں تانبا، اینٹیمونی اور نیوڈیمیم شامل ہیں، اس کی کھیپ کو امریکہ بھجوایا ہے، اور اس کا وزن تقریباً 2 ٹن بتایا جاتا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے یہ جو دھاتیں یا معدنیات پاکستان کی طرف سے نکالی گئی ہیں، اس میں اینٹیمونی کی جو اہمیت ہے وہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ یہ دفاعی صنعت، توانائی، ذخیرہ کرنے والے آلات اور دھاتوں کو مضبوط بنانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ چین دنیا میں اس کا یعنی اینٹیمونی منرل کا سب سے بڑا سپلائر ہے، اور جب سے اس نے امریکہ کو یہ اینٹیمونی کی فروخت پر پابندی لگائی ہے تو عالمی مارکیٹ میں یہ جو اینٹیمونی منرل ہے اس کی قیمتیں آسمان کو چھونا شروع ہو چکی ہیں، اور امریکہ کے پاس اس وقت اپنے دیگر مقاصد کے لیے، تجارتی مقاصد کے لیے اور دفاعی مقاصد کے لیے اس دھات کی، اس منرل کی شدید ترین قلت ہے، اور پاکستان کی طرف سے اس دھات کو، اس منرل کو ریفائن کرنے کے لیے امریکہ بھجوانا، انفیکٹ اس بات کو پچ کرنا ہے کہ پاکستان کے پاس یہ معدنی وسیلہ موجود ہے، اور پاکستان اس معدنی وسیلے کو امریکہ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس حوالے سے امریکہ کو پاکستان کے اندر اور خاص طور پر یہ پسنی جہاں سے یہ دھاتیں برآمد ہو رہی ہیں وہاں پر اس کو انویسٹ کرنے کی آفر بھی کی جا رہی ہے۔ اسی طریقے سے نیوڈیمیم ہے، یہ ایک ریئر ارتھ ایلیمنٹ ہے، اور یہ خاص طور پر میگنیٹس بنانے میں کام ہوتا ہے، جن کو ہم ارتھ میگنیٹس کہتے ہیں۔ یہ میگنیٹس جو ہیں یہ الیکٹرک گاڑیاں جو اس وقت بہت مشہور ہیں، الیکٹرک وہیکلز کو تیار کرنے میں کام آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ونڈ ٹربائنز اور ہائی ٹیک فوجی آلات کے لیے کی تیاری کے لیے یہ ایک بنیادی جزو ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں اب جو نئی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان ڈیولپمنٹس کے اندر اب ہائیڈرو کاربنز کی جگہ پر یہ جو نئی منرلز ہیں جن کو ریئر ارتھ ایلیمنٹس کہا جاتا ہے، یہ اب زیادہ جو ہے وہ وقت رکھتی ہیں، ان کی زیادہ ویلیو ہے، اور دنیا اب اس تلاش میں ہے کہ اس کو کہاں سے یہ نایاب معدنیات مل سکتی ہیں، اور پاکستان خوش قسمتی سے ان ممالک میں شامل ہے جہاں پر ان نایاب معدنیات کے وسیع ذخائر جن کی مجموعی مالیت تقریباً $60 ٹریلین بنتی ہے وہ یہاں پر موجود ہے، اور اس حوالے سے پاکستان کا اب لیڈ لے کے آگے بڑھنا پاکستان کے لیے گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے۔ اب اس فیصلے کی اسٹریٹجک اہمیت پر اگر میں آپ کے ساتھ بات کروں تو امریکہ کو ریئر ارتھس کی فراہمی کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو ایک نیا اسٹریٹجک اکنامک رول اس ریجن کے اندر مل سکتا ہے، اور وہ اپنے اس اسٹریٹجک اکنامک رول کی بنیاد کے اوپر اپنی معاشی ترقی کے لیے خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ تعاون بھی کر سکتا ہے، اور اپنی ان ریئر ارتھ ایلیمنٹس کی بنیاد کے اوپر وہ اپنے لیے نئی معاشی منڈیاں اور نئی معاشی ایسپیکٹس کو تلاش بھی کر سکتا ہے۔ اب اس صورتحال میں سوال ہے کہ اگر پاکستان اپنے معدنی وسائل کی پروسیسنگ اور ویلیو ایڈیشن میں سرمایہ کاری کر لے، جس کی اس وقت اشد ضرورت ہے پاکستان کو، کیونکہ پاکستان کے پاس جو معاشی وسائل ہیں وہ اتنے نہیں ہیں کہ وہ بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر سکے اس شعبے کے اندر تاکہ یہاں سے ریئر ارتھ ایلیمنٹس نکالے جا سکیں۔ اس لیے پاکستان کو دوست ممالک کے تعاون کی ضرورت ہے۔ البتہ یہ ریئر ارتھ ایلیمنٹس نکالے جانے کے بعد ان کی فروخت سے ہی پاکستان بلینز آف ڈالرز کو کما سکتا ہے۔
چین اور امریکہ کے درمیان اس وقت جو ٹیکنالوجی اور معدنیات کی جنگ ہے، اس میں پاکستان ایک بیلنسنگ فیکٹر کے طور پر سامنے آ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان کی یہ جو مائننگ کی پالیسی تیار ہو رہی ہے، اس میں اس بات کو مد نظر رکھا جا رہا ہے کہ کسی دوست ملک کو ناراض نہ کیا جائے۔ چائنا پاکستان کے ہر سرد اور گرم کا ساتھی ہے، لہٰذا چائنا کے حوالے سے بھی جو آپشنز ہیں وہ چائنیز گورنمنٹ کے ساتھ پچ کر دی گئی ہیں، ان کے ساتھ آئیڈیاز کو، لوکیشنز کو شیئر کر دیا گیا ہے، اور اسی بنیاد پر چائنا نے گلگت بلتستان کے اندر گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ انہی ریئر ارتھ ایلیمنٹس کی تلاش کے لیے ایک جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک طویل المیعاد ایگریمنٹ کو کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ لہٰذا میں اگر سیفلی آپ سے کہوں تو یہ بات بڑی حد تک واضح ہے کہ پاکستان کے پاس اب ریجن کے اندر بلکہ پوری دنیا کے اندر اپنی دھاک جمانے کا ایک موقع مل چکا ہے، اور اس کی بنیاد کے اوپر ہی یہ معاملہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو قیمت جس کا میں نے آپ سے ویلیو کا ذکر کیا تھا، اگر میں اس کی بات کروں تو اس وقت بہت سارے ایسے ایلیمنٹس ہیں جن کی قیمت بہت ہی زیادہ ہے، اور کچھ ایلیمنٹس ایسے ہیں جیسے پاکستان نے ابھی یہ جو یو ایس اسٹریٹجک میٹلز کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، یہ بھی انہی منرلز کے اندر جو ہے وہ سرمایہ کاری کرتی ہے۔ یہ جو کھیپ اس وقت پاکستان کی طرف سے گئی ہے، جس میں تانبا ہے، اینٹیمنی ہے اور نیوڈائمیم ہے، اس کے ساتھ ساتھ پریسوڈیمیم ہے، یہ وہ تمام ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان کی طرف سے بھجوائے گئے ہیں۔ ان میں سے مختلف جو ایلیمنٹس ہیں ان کی قیمت مختلف انداز میں ہے، ریفائنڈ اور ان ریفائنڈ کے حوالے سے۔ محض اگر میں آپ کو اس کی ایک مجموعی ویلیو بتاؤں، جو پاکستان نے 2 ٹن سے کم ان ریفائنڈ یعنی را منرلز کو بھجوایا ہے پہلی کنسائنمنٹ کو ریفائن کرنے کے لیے، تو اس کی اس وقت تک کی جو ویلیو بنتی ہے وہ تقریباً $4 لاکھ کے قریب بنتی ہے یہ را مٹیریل کی۔ لیکن جب یہ ریفائن ہوگا تو ریفائن ہونے کے بعد اس کی ویلیو کے اندر کتنا اضافہ ہوگا اس کا آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے معیار، ان کی پیورٹی، ان کے آکسائڈ، میٹلز اور الائز، ان سب کو اگر ہم شامل کریں تو یہ جو $4 لاکھ کا را مٹیریل ہے، جب یہ ریفائن ہو کر اس کے اندر جو تمام ایلیمنٹس ہیں ان کی مقدار کو جانچا جائے گا تو یہی $4 لاکھ جو ہیں وہ $1 ملین کے اندر کنورٹ ہو سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے پاس اس حوالے سے چانسز اویلیبل ہیں، اور پاکستان نے درست سمت کے اندر قدم آگے بڑھایا ہے۔ یہ بڑی بات ہے کہ پاکستان نے از خود یہ پہلی یہ جو منرلز ہیں ان کو ایکسپلور کیا ہے، ان کو خود اپنے تئیں ان کو نکالا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ بلوچستان میں نہ صرف پسنی بلکہ چاگی اور دیگر علاقوں کے اندر بھی اس طرح کی نایاب معدنیات کے وسیع ذخائر موجود ہیں، اور اسی لیے پاکستان چاہتا ہے کہ مختلف ممالک یہاں پر آئیں اور سرمایہ کاری کریں، اور یہ ایک ایسا آپشن ہے جس کی بنیاد کے اوپر پاکستان اور خاص طور پر بلوچستان، خیبر پختونخوا، باقی تمام صوبوں کے لیے یہ جو معاشی ترقی ہے اس کا ایک ایسا دروازہ کھلے گا کہ اس کے بعد یہاں پر بے روزگاری کا خاتمہ بھی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ عوام کی قوت خرید میں بھی اضافہ ہوگا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ نیت کے اندر اخلاص ہو، اور اس اخلاص کی بنیاد پر آگے بڑھا جائے، کیونکہ اگر اشرافیہ کی بات کریں، انہوں نے جتنا کھانا پینا تھا میرا خیال ہے وہ کھا لیا ہے۔ ان کو آزاد کشمیر کے مظاہروں سے سبق حاصل کرنا چاہیے، اور یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر پاکستان کے اندر نئی اوپننگز بن رہی ہیں تو ان اوپننگز کو گاڑیاں اور محلات بنانے کی بجائے عام آدمی کے دن کو بدلنے کے لیے، ان کی زندگی کو بدلنے کے لیے استعمال کریں، تو یہی سب سے زیادہ بہتر اور پاکستان کی ترقی کے لیے ایک اہم زینہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔